वेलकम बैक। प्रोग्राम के आखिरी से में बड़ी स्पेसिफिक बात करेंगे जिनसी जराइम की रोकथाम के लिए जो कौमी असेंबली से बिल मंजूर हुआ है। ये एक बड़ी लैंडमार्क जिसे कहते हैं डेवलपमेंट है और इसके लिए बात करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि मॉडल टाउन रेप केस के बाद जो शोर हुआ था उसको हमने गायब नहीं होने देना, उसको किसी पॉजिटिव जगह चैनलाइज करना है। ये जो कानून सामने आया है इसमें क्या क्या है हम क्विकली आपको बताना चाहते हैं। सदर ममलिकत ने एंटी रेप ऑर्डिनेंस के तहत सेशन कोर्ट को रेप के केसेस सुनने का जो इख्तियार है वो दे दिया है। ऑर्डिनेंस के तहत मुल्क भर में स्पेशल कोर्ट के कयाम तक रेप केसेस सेशन कोर्ट में सुने जाएंगे। इसके अलावा हम ये देख रहे हैं कि मुकदमात की समाअत इन कैमरा होगी। ये कहा जा रहा है खुसूसी अदालतें जिनसी ज्यादती के मुकदमात 4 माह में निपटा देंगी। 2 से ज्यादा बार समाअत मुलतवी नहीं की जा सकेगी। हर जिले में एंटी रेप क्राइसिस सेल्स कयाम किए जाएंगे जिनकी ड्यूटी में बिला ताखीर मेडिको लीगल चेकअप, सबूत इकट्ठे करना, फोरेंसिक करवाना और FIR दर्ज करवाना शामिल है। लीगल एड एंड जस्टिस अथॉरिटी एक्ट 2020 के तहत मुतासरीन को कानूनी मुआवनत फराहम की जाएगी। इसके अलावा वजारत इंसानी हकूक की मुशावरत से हर जिले या तहसील में भी खसूसी कमेटी तश्कील दी जाएगी। मुतासरीन और गवाहों की हिफाजत का इंतजाम, उनकी शनाख्त को खुफिया रखना, ऑडियो वीडियो के जरिए बयान, माली मुआवनत का इंतजाम, दारुल अमान का कयाम, मुतासरीन और गवाहों के वर्सा के लिए माली मुआवनत, जिनसी जराइम में मुलव्विस मुल्जिमान का डेटा बेस कायम करना, तहकीकात करने वाले अफसर की गफलत या नाअहली की सूरत में कसूरवार उसको करार दिया जाएगा और 3 साल तक की कैद और जुर्माना आयद किया जाएगा। तो ऑन पेपर ये बहुत चीजें एक अच्छी डायरेक्शन में जा रही मलिका, लेकिन इसमें प्रैक्टिकली तो बहुत सारी अभी इसमें रुकावटें हैं क्योंकि विश लिस्ट बहुत अच्छी है लेकिन ऑन ग्राउंड हम देख रहे हैं कि ट्रेनिंग का फुकदान है, लोगों में आगाही का फुकदान है और बहुत सारे लोगों को तो बेसिक मालूम ही नहीं है कि ऐसे क्राइम से हमें रिस्पॉन्ड कैसे करना है, चाहे वो पुलिस में हो, चाहे वो मीडिया में हो, चाहे वो अदालतों के अंदर हो। थैंक यू मारिया एंड आपका बहुत शुक्रिया कि आपने खसूसी प्रोग्राम किया आवाम की आगाही के लिए। एक बहुत ही अहम इशू है, एक बहुत ही घिनौना जुर्म है जिसकी सज़ा बहुत सख्त है और पाकिस्तान की ख़वातीन और बच्चियों को ये बहुत ही बड़ा इशू दरपेश है। एंड आपका ये शो ये प्रूव करता है कि जब जब ख़वातीन अहम मनसब पर फायज होती हैं या अहम रोल लेती हैं वो ऐसे इशूज़ को टेकअप करती हैं जो उनकी जेंडर को इम्पैक्ट करते हैं। तो बहुत शुक्रिया आपका। देखिए आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने इसको बड़ा डिलीजेंटली परसू किया है और अभी ये बिल की सूरत में हमारे सामने है। बिल्कुल देखिए मारिया, ये बिल नेशनल असेंबली से पास हो गया है और सेनेट से इंशाल्लाह पास होने के बाद ये एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन जाए। इसके अंदर बहुत सारे लोगों ने एक कलीदी किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म पाकिस्तान की हिदायत पे बना, वज़ीर कानून ने इसको खुद अपने हाथों से तश्कील दिया और उन दोनों का बहुत ही कलीदी किरदार है इसके अंदर। इसके साथ साथ आपने कहा कि अब ये आगे कैसे बढ़ेगा। आगे मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमने इस कानून के तहत एक स्पेशल कमेटी जो है उसको बनाया है। स्पेशल कमेटी के अंदर दीगर एक्टिविस्ट, वकला और ऐसे लोग मौजूद हैं, एंकर्स, जर्नलिस्ट, जो लोग इस कानून की इम्प्लीमेंटेशन को इसको अमल दरामद कराने में मदद करेंगे। पहले फेज के अंदर हमने जो सेशंस कोर्ट्स हैं उनको डेजिग्नेट कर दिया एज एंटी रेप कोर्ट्स, खसूसी अदालतें। उसके बाद अब हम नोटिफिकेशन इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक मूव कर रहे हैं, वज़ीर आज़म उसको नोटिफाई करेंगे कि पाकिस्तान के हर सूबे के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट हस्पताल है उसके अंदर एंटी रेप क्राइसिस सेल बन जाए। इसकी बहुत अहमियत है। तो ये जो इम्प्लीमेंटेशन का अमल है ये आगे बढ़ रहा है। साथ साथ आप भी उस स्पेशल कमेटी की मेंबर है। इसके अंदर जो गाइडलाइंस तश्कील दी जा रही हैं, जैसे कि इसकी आगाही का जो एक बड़ा अहम इशू है कि आवाम के अंदर आगाही हो, ख़वातीन और बच्चियों को पता हो कि उनकी राइट्स क्या हैं, उनके हकूक़ क्या हैं। अगर कोई ये घिनौना जुर्म करता है तो रियासत उनके साथ है, बिकॉज ये नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है, ये रियासत के खिलाफ जुर्म है, सिर्फ एक बच्ची या खातून के खिलाफ नहीं है। तो आगाही फैलाना, फिर उस लोगों को बताना कि अगर आप ये जुर्म करेंगे, घिनौना जुर्म, तो इसकी सज़ा संगीन से संगीन तर होगी और जो ट्रायल है वो 4 महीने में मुकम्मल होगा और आपकी सजा को रियासत यकीनी बनाएंगे। तो इसकी बहुत ज़रूरत है, उसके लिए हमने गाइडलाइंस बनाई हैं और उस पर तमाम इदारों का और भी काम है क्योंकि मैं देख रही थी जो आला अदलिया वो तो बहुत सेंसिटिव है इस हवाले से। हमने देखा कि जो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के जो रिमार्क सामने आए हैं और इसके अलावा वो जो लाहौर से सीनियर जज साहिबा ने वो जो आयशा मलिक साहिबा ने 2 फिंगर टेस्ट के हवाले से दी, लेकिन इसको निचले लेवल तक लेके आना जहाँ हमारी कोर्ट्स के अंदर, हमारी जो लोअर कोर्ट्स हैं, हमारे जो वकला हैं, उधर ये सेंसिटिविटी नजर नहीं आ रही होती है क्योंकि हम देखते हैं वहां पे मुकदमे को बड़े हद तक खराब किया जाता है और डिस्करेज किया जाता है लोगों, खवातीन को खास तौर पर। बिल्कुल मारिया, आपने सही निशानदेही की कि जो हमारे ड्यूटी बेरर्स हैं, जजेस हों, पुलिस ऑफिसर्स हों, प्रोसिक्यूटर्स हों, जो लोग इस सिस्टम का, निज़ाम अदल का पार्ट हैं, उनको सेंसिटाइज करने की, यानी कि उनको आगाह करने की कि इस किस्म के जब जराइम
پیش ہوں, اس قسم کی نوعیت کا کیس آپ کے سامنے آئے تو آپ نے اس کے ساتھ ڈیل کیسے کرنا ہے, سوال کیسے پوچھنے ہیں, وکٹم کی ہینڈلنگ کیسی ہونی چاہیے, عورت کے ساتھ کیا رویہ رکھنا چاہیے, کتنے لوگ کورٹ میں ہونے چاہیے, کس طرح اکیوزڈ کو عورت کے سامنے نہیں بٹھانا. اب ہم نے اس میں ایک کلوز ڈالا ہے کہ جو اکیوزڈ ہے, جس کو کہا ہے کہ اس نے جرم کمٹ کیا ہے, اس کو ڈائریکٹلی یہ استحقاق نہیں ہوگا کہ وکٹم سے سوال پوچھے, انٹیمیڈیٹ کرے, اسے ڈرائے دھمکائے. اور پھر ہوتا ہے کہ بارہا عدالت لگتی ہے تو ریپ کا کیس چل رہا ہے اور تماشا لگا ہے تو بند کر دیں دروازے کو, اور خصوصی لوگ اس کے اندر ہوں کیونکہ وکٹم عورت یا بچی سیف محسوس کرے, ایک باوقار طریقے سے اپنی شہادت شواہد پیش کر سکے. یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور ساتھ ساتھ ایک اور شق کے بارے میں بات کرنا چاہوں گی, وہ ہسٹورک ہے کہ بارہا ریپ کے کیسز میں یہ ہوتا تھا کہ عورت کی کردار کشی کے عمل کو اکوٹل سے, کیس کے خارج ہونے سے مختص کیا جاتا تھا. اب ہم نے اس میں ایک شک ڈال دی کہ اگر عورت کی کردار کشی ہوگی تو اس عمل کو کوئی بھی قانونی حیثیت نہیں ملے گی کہ عورت کے کردار کی, اس کی پاسٹ ریلیشن شپ کی, یا اس کے کسی جاب کی, یا جو بھی آپ منظرنامہ پیش کرنا چاہتا ہے ایکیوزڈ یا اس کا وکیل, اس کو عدالت کوئی قانونی حیثیت نہیں دے گی, کیس پہ اثر انداز لیگلی نہیں ہوگی وہ چیز. تو خواتین کو یہ سمجھ, کچھ ایک ایسا کیس سامنے آیا تھا ایک بچی کا جس کے اندر ایک جو لڑکا ایکیوز تھا اس نے اس کی تصویریں کورٹ کے اندر لے آیا. یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا, ختیجہ کیس میں بھی ایسے ہوا تھا. ختیجہ نے تو لڑا تھا جا کے, اور ختیجہ نے بڑے پاورفل طریقے سے اس کو کامبیٹ کیا تھا, اس سے ڈیل کیا تھا, اینڈ شی اسٹوڈ اپ فار ہر سیلف. اس طرح ریاست جو ہے اس کا مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہے. اب ریاست ایک وکٹم سینٹرڈ اپروچ کی طرف جانا چاہتے ہیں. ہم نے اس میں وکٹم اور وٹنس پروٹیکشن کی بھی بات کی ہے کہ وکٹم کو کیسے اکیوز سے پریشر سے بچانا ہے. اگر اس نے شواہد دے دیے اور اس نے ایک آدمی کو منسلک کر لیا کیس کے اندر تو پھر اس کے بعد پریشر نہیں آنا چاہیے, اس کو سیف رہنا چاہیے. اگر اکیوزڈ کی بیل بھی ہو جائے تو اس کے پاس یہ استحقاق یا یہ رائٹ یا خوف یہ محسوس مواقع نہ نہیں کرے ہونا چاہیے کہ وہ اس کو ہراساں کر سکے. اچھا, یہ جو آپ لوگوں نے یہ وقت طے کیا کہ 4 ماہ میں نمٹائیں گے اس مقدمات کو, 2 سے زائد بار سماعت ملتوی نہیں کی جا سکے گی, یہ ایک اچھی اس میں ایک بات ہے. لیکن پھر بھی اس میں پولیس کا کردار بہت اہم ہے, خاص طور پہ خواتین پولیس آفیسرز کی میں اس دن دیکھ رہی تھی کہ ریشیو ایک تو بہت کم ہے. پھر جہاں پہ چھوٹے علاقوں میں پتہ نہیں وہاں پہ کیسے خواتین پولیس آفیسرز موجود ہوں گی بھی کہ نہیں ہوں گی, یا وہاں پہ بھی آدمیوں کو ہی عدالتوں میں ساتھ جانا پڑے گا ان وکٹمز کے ساتھ. تو یہ بڑے اس میں ابھی گیپس ہیں. بالکل ہیں, کیونکہ انفارچونیٹلی اس ایریا کے اوپر زیادہ توجہ نہیں دی گئی. قوانین بہت آئے لیکن امپلیمنٹیشن نہیں ہوئی, اور خواتین پولیس آفیسرز یا انویسٹیگیشن آفیسرز کا بڑا کلیدی کردار ہے. اور ریسرچ نے پروو کیا ہے کہ جب خواتین انویسٹیگیشن کرتی ہیں ہمارے معاشرے میں تو اس قسم کے حالات ہیں کہ عورتیں جھٹکاتی ہیں بات کرنے سے, کسی میل آدمی کو بتانا کہ ان کے ساتھ کیا گھنونا جرم پیش آیا. تو ہمیں اپنی جو ڈیوٹی بیررز خواتین پولیس آفیسرز ہیں ان کو آئی اوز کے رول میں تعینات کرنا ہے, اور ریاست نے یقینی بنانا ہے. ہم نے ایک ڈرائیو کرنی ہے کہ صوبے عورتوں کو ریکروٹ کریں ایز سینئر پولیس آفیسرز آئی اوز کے رول میں, اور اس کے لیے بھی ہم بات کر رہے ہیں دیگر صوبوں سے, اور آپ نے صحیح نشاندہی کی کہ ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ ایک ٹریننگ کا جو عمل ہے ماریا یہ نچلے سطح تک جائے, خاص طور پہ ایس ایچ او لیول, نیچے جو سپاہی لیول کے اوپر, کیونکہ وہاں پر جب بھی کیس رپورٹ ہوتے ہیں تو جس طرح کے سوالات پوچھے جاتے ہیں اس سے تو کوئی بھی نارمل خاتون جو بہت زیادہ بہادر نہیں ہوگی, ذرا سی بیچاری گھبرا جائے گی, وہ تو نہیں, وہ کہے گی جی ٹھیک ہے کوئی بات نہیں, میں تو کرنا. اسی لیے تو اسپیشل جو یہ خصوصی کورٹس ہیں ان کی انوائرمنٹ ایسی ہوگی, ان کو اسٹرکچر ایسے کیا جائے گا کہ یہ وکٹم جو ہے اس کو سپورٹ کریں. اس سے پہلے تو تھانے آ جاتے ہیں نا, تھانوں کو کیسے. لیکن جہاں تک تھانوں کی بات ہے اس میں یہ ہے کہ ہم پولیس آفیسرز کو سینسیٹائز کریں گے, ان کو ٹرین کریں گے. JIT تشکیل دی جا رہی ہے اس قانون کے اندر جس کو DPO ہیڈ کریں گے, اس کے اندر ایک SHO ہوں گے, ایک سپرنٹینڈنٹ ہوں گے. تو اس کیس کو اہمیت دی جائے گی. ریاست کی طرف سے یہ میسج جائے گا کہ آپ نے جب کیس کو FIR آپ نے کاٹنی ہے تو جس طریقے سے آپ نے وکٹم کو ٹریٹ کرنا ہے وہ کیا طریقہ کار ہونا چاہیے. ہم اس کے لیے گائیڈ لائنس بنا رہے ہیں کہ انویسٹیگیشن ریپ کیسز کے اندر یا سیکشل اوفینسز کیسز کے اندر کس طریقے سے ہونی چاہیے. ان گائیڈ لائنس کو وزیر اعظم خود نوٹیفائی کریں گے اور ہم اس کی مانیٹرنگ کریں گے. چلیں, بہت شکریہ ملکہ. ہم ساتھ ساتھ اس مانیٹرنگ پروسیس پہ ہم آپ سے ضرور بار بار اپڈیٹ لیتے رہیں گے, کیونکہ یہ ایسا کاز ہے کہ پاکستان میں ہر خاتون نے اس کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کرتی ہے, اور اس حوالے سے قانون سازی کے ساتھ ساتھ بہتر امپلیمنٹیشن بھی چاہتی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.